नाज़रीन, पैंगोंग लेक एक ऐसा बफर जोन है लद्दाख के एरिया में जहाँ पर ना तो चीन और ना ही इंडिया का कब्जा है, बल्कि ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर एक डिस्टेंस जो है वो दोनों ने तय कर लिया हुआ था। लेकिन अभी ताज़ा जो खबर आई थी इस हवाले से वो ये थी कि जो बिल्कुल आखिरी दिन थे पिछले महीने के, या यूँ समझ लें कि 1 सितंबर की नाइट, वहाँ पर कुछ छेड़छाड़ हुई है और इंडियन ट्रूप्स ने बकौल इंडियन अखबारात ये दावा किया कि वहाँ पर उन्होंने किसी हाइट पर जो है वो कब्जा कर लिया, कैप्चर कर लिया है। सवाल ये पैदा होता है कि दोबारा से हिलाली साहब छेड़छाड़ की ज़रूरत इंडिया को क्यों महसूस हो रही है? अभी पहले इन्होंने मार खाई है, उसके बाद अब फिर ये शुरू हो गए हैं छेड़छाड़ करने। ये मकसद क्या है ऐसा और इससे क्या हासिल करेंगे? इंडिया जो है वो एक catch-22 सिचुएशन में है। वो क्या कि अगर वो मूडी कोशिश करे उनको हटाने से, इंडियन जिधर वो बैठे हुए हैं इसलिए कि इंडिया कहता है वो हमारा टेरिटरी है, तो उनको ऐसी मार पड़ेगी कि वो भूलेंगे नहीं। और अगर नहीं किया कुछ उनको हटाने के लिए, लोग कहेंगे कि तुम्हारा 56 इंच की छाती अब 10 इंच हो गई है, तुम तो बेकार हो, तुम खो गए हो, तुम यू हैव लॉस्ट टेरिटरी टू देम। मगर एक और चीज़ जल्दी से मैं बता दूं, इंडिया का मकसद इस वक्त, क्यों आपने देखा है कि उन्होंने गिलगिट और गिलगिट बल्तिस्तान और इस पे क्लेम कर रहे हैं, क्यों ये कह रहे हैं कि ये हमारा है, और क्यों इन लोग कोशिश कर रहे थे कि अपने फोर्सेस को उधर कंसोलिडेट करें, और उन्होंने कहा है कि तैयार हो जाओ, ना सिर्फ आज़ाद कश्मीर का मतलब है गिलगिट बल्तिस्तान हम आके लेंगे। मेरे ख्याल में समीना वो ये वजह है कि अमेरिका ने भी उनको इनकरेज किया है कि अब सीपेक को अगर आपने ख़त्म करना है तो काराकोरम हाईवे को इतना नज़दीक पहुंच जाओ कि आप शेलिंग से उसको रोक सकते हैं, उसको ख़त्म कर सकते हैं। और अगर ये हो जाए तो ग्वादर का चाइना का जो रूट है वो दैट विल बिकम वेरी वो ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे ख्याल में चीन, उनके दिमाग में ये भी है कि इनको इस तरीके से कॉर्नर करो कि इनके पास जुर्रत नहीं होती है ऐसे अटैक करने, इनके पास एबिलिटी नहीं है कि एडवांस करें, और इसलिए मेरे ख्याल में चाइना उधर अपना पोजीशन को कंसोलिडेट करके अब तो उसने इतना एरिया ले लिया है कि नज़दीक नहीं पहुंच सकते इंडिया, माने 15-20 मील के फासले तक रहेंगे काराकोरम हाईवे से। बिल्कुल सही। चाइना और भारत, हर उन सब नतीजा क्या होगा? क्योंकि बपन रावत कहते हैं कि अस्करी रास्ता खुला है। नतीजा ये है, बपन रावत कहते हैं अस्करी रास्ता खुला है। नतीजा ये है कि ये कशीदगी हो गई परमानेंट। अमेरिका यही चाहता है, जापान भी यही चाहता है, पुरानी दुश्मनी है। ऑस्ट्रेलिया तो खैर ज़ाहिर है उनकी जेब में, वो भी यही चाहता है, उनकी मीटिंग भी बुला रहे हैं इंडिया। ठीक है। इंडिया का बजट है डिफेंस $71 बिलियन। ठीक है। और अंदर जितने मसाइल हैं कश्मीर में, आसाम में, झारखंड में, कहाँ पंजाब में, और बढ़ सकता है, वो अपनी जगह पे है। 3 महाज है, पाकिस्तान का महाज है, अंदरूनी महाज है, चीन का महाज है। उनका $71 बिलियन, चीन का $261 बिलियन। अब ये देख लें आप कितने गुना है। तो तकरीबन 4 गुना बजट है। फिर ये है कि इकोनॉमिक सुपर पावर बनने का ख्वाब तो गया। देखिए वो जो 1000 के करीब हम बात हो रही है रोजाना कोरोना की वजह से। हाँ, इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग अगर मुब्तला हो रहे हैं कोरोना में तो इंडिया में हो रहे हैं। अम्बात भी इस वक्त जो हैं वो सबसे ज़्यादा हो रही हैं। इसलिए माशी तरक्की का ख्वाब तो गया। 24% इकॉनमी श्रिंक हो गई है, 24%। और उसका मदावा करने के लिए कितना वक्त चाहिए? इंडियन चैनल चीख रहे थे जब पाकिस्तान में शुरू हुआ था कि पाकिस्तान को कोरोना ख़त्म कर देगा, लेकिन पाकिस्तान में तो अल्लाह ने बड़ा करम किया। कुछ हुकूमत ने कोशिश की, अल्लाह ने बड़ा करम किया, लोगों ने सदका खैरात भी किया, एक दूसरे को संभाला भी, एहतियात भी की, कुछ शऊर का भी मुजाहरा किया। फाइनली उतना तो नहीं जितना करना चाहिए, वरना तो पाकिस्तान में तकरीबन ख़त्म ही हो जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गया। अच्छा, अब वो जो खिफत क्या हुई कि भाई वो पहले तो उन्होंने ऐलान किया कि हमारे इलाके में वो आए ही नहीं, हमारा कोई बंदा मरे ही नहीं। मगर जाहिर है दुनिया में, आज की दुनिया में हक़ाइक़ छुप सकते हैं, कुछ भी नहीं छुप सकता। अब वो उनके पास कार्ड क्या रह गया कि अपने आप को बहादुर साबित करें? 2 कार्ड रह गए। हिंदुत्व का वही आपने देखा, उन्होंने दाढ़ी अपनी लंबी कर ली है,
اس کی ایک چونچ سی بھی نکال لی ہے, اپنی شکل و صورت بھی ایسی بنا رہے ہیں ایک مہاتما کسی. ایک تو یہ پہلو, اور ایک یہ کہ کچھ تھوڑا سا قوت کا تاثر دیں. ظاہر ہے فوج میں بھی اثر اسی طرح. جب اچھا دلچسپ بات یہ ہے کہ چین میں کوئی اخبارات میں خاص چرچا نہیں ہے, بخار انڈیا میں چڑھتا ہے کہ ہو گیا بڑی کمال ہو گیا جی, یہ تھوڑا سا علاقہ انہوں نے لے لیا. ایگریمنٹ یہ تھا کہ وہ کوئی مسلح کارروائی نہیں کریں گے, مگر 30 اور 31 اگست کی رات کو گلوبل ٹائمز غالباً اخبار ہے چین کا, اس نے لکھا ہے کہ وہ اچانک انہوں نے حملہ کیا, اور وہ جو 8 فنگرز ہے نا, یہ جو جھیل ہے یہ 17,000 فٹ کے ہائٹ پہ ہے, یہ گلیشیئر ہے تقریباً, تو اس کی چوتھی انگلی پہ انہوں نے قبضہ کر لیا, چوتھی تک اپ ٹو 1 to 4 چڑھائی کرتے ہوئے. اب چین یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کے کہنے میں مت چلو, تعلقات ٹھیک رکھو, ہم نہیں چاہتے. ایگریمنٹس ہوئے تھے, 94 میں بھی ہوا تھا, ایک نرسمہا راؤ کے دور میں بھی ہوا تھا, اور منموہن سنگھ کے دور میں بھی ہوا تھا. 96 میں چیون لائی نے یہ پیشکش کی تھی کہ 10 کلومیٹر کا ایریا بیچ میں خالی چھوڑ دیا جسے پیس زون کہا جائے. اچھا, لیکن نہرو نے یہ مسترد کر دی, پھر 62 کے باہر ہوئی, اور سب جانتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا. اب اگر یہ کشیدگی رہتی ہے مستقل, یہ 2-3 ہفتے بڑے اہم ہیں, اس کے بعد برف باری شروع ہو جائے گی. اگر کوئی جنگ ہونی ہوئی تو اب ہو سکتی ہے, اس کے بعد برف باری ہو جائے گی. ایک نیا سیاچن پیدا کر لیا انہوں نے. فرق یہ ہے کہ سیاچن میں پاکستان کے مد مقابل ہیں, پاکستان کا بھی کچھ بگاڑ نہیں سکے وہ سیاچن پہ, اچانک بے شک قبضہ کر لیا, اور نقصان ان کا ہم سے کئی گنا زیادہ ہے. یہاں تو 4 گنا بڑی جن کی دفاعی بجٹ ہے ان سے ٹکر لینے کو, وہاں جو ہے وہ ایک اتنی بڑی معیشت سے ان کی معیشت کو کوئی خاص اثر نہیں پہنچے گا. وہاں کوئی اس طرح کا بخار ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو پاکستان میں ظاہر ہے دباؤ کم ہو جائے گا. آپ نے دیکھا کہ اس پہ بارڈر پہ فائرنگ کم ہو گئی ہے. جی, اس قسم کے واقعات بہت کم ہیں. ظاہر ہے کتنے محاذ ایک وقت میں کھولیں گے, بپن راوت صاحب جو مرضی کہتے رہیں. ادھر افغانستان میں بھی ایران میں چین داخل ہو گیا. ٹھیک ہے نا, وہاں سے بھی پسپائی ہوئی. اب وہ افغانستان میں کوشش کر رہے ہیں, حکمت یار نے بیان دیا ہے کہ یہاں ایک ملیشیا وہ کھڑی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں روپیہ خرچ کر کے, اور اشرف غنی کی حمایت کر رہے ہیں. کوشش یہ ہے کہ قصہ لمبا ہو جائے, جتنا بھی کھینچا جا سکتا ہے کھینچا جائے. کیوں ٹرمپ ہار جائے اگر, جس کا امکان موجود ہے, تو ممکن ہے دوسری حکومت کی پالیسی مختلف ہو اس سے مختلف. کہ امریکہ میں صرف ایک قسم کے پاگل نہیں پائے جاتے, کئی قسم کے پاگل پائے جاتے ہیں. وہ ممکن ہے یہاں برقرار رہنے کا فیصلہ کریں تو یہ زیادہ بیٹر بارگیننگ کی پوزیشن میں ہو, لیکن افغانستان میں جنگ ہوگی, اس سے الٹیمیٹلی انڈیا کو کچھ نہیں ملے گا, اور پاکستان پہ دباؤ کم ہو جائے گا. اور یہ کشیدگی اب کسی طرح کم ہوتی نظر نہیں آتی, اس لیے کہ جب خواب عظمت میں کوئی قوم پڑ جاتی ہے, وہ تبت کے لوگوں کو پناہ دی ہوئی ہے, اس کی فوج بنائی ہوئی ہے, دلائی لامہ کو وہاں رکھا ہوا ہے, اس پہ کلیم ہے, اقصائے چین پہ ان کا کلیم ہے. کلیم تو ان کا ساری دنیا پہ, ادھر گاندھی جی کہتے تھے بامیان تک ہے انڈیا, افغانستان کے بہت سے علاقوں پہ بامیان کا مطلب آدھے افغانستان پہ بھی کلیم ہے, چین کے بھی بہت سے حصوں پہ کلیم ہے, پاکستان پہ بھی کلیم ہے, اور بھی کوئی ملک پاس پڑوس میں اس پہ بھی, سری لنکا وغیرہ میں بھی وہ آزادانہ خارجہ پالیسی کی انہیں. سکم اور بھوٹان تو خیر ہے ہی, اور نیپال پھڑپھڑا رہا ہے اسے نجات حاصل کرنے کے لیے. تو یہ کشیدگی مستقل رہے گی, اور اس سے بھارتی معیشت کو نقصان پہنچے گا. اور 10 کروڑ آدمی تو پہلے ہی وہاں فٹ پاتھوں پہ سوتے ہیں, اور اگر یہی صورتحال رہی تو شکست و ریخت کا جو میں لیکن ابھی آپ نے دیکھا ہوگا نریندر مودی صاحب کا ایک فوٹو شوٹ بھی بڑا منظر عام پر آیا, بڑے پرسکون حالت میں, کچھ موروں کے ساتھ, کچھ پرندوں کے ساتھ. یہ وہ مور, یہ کہ یہ مذہبی جسچر ہے, یہ کلچرل ہے موروں کو. اب وہ اپنے آپ کو ایک طرف تو بڑا بہادر ثابت کر رہے ہیں, اور ایک طرف اپنے آپ کو وہ ایک مذہبی پیشوا کی طرح. لیکن اس پہ بھارت کے اپنے لوگوں نے بڑی خاصی تنقید کی ہے, بڑے آڑے ہاتھوں لیا ہے. ظاہر ہے وہ معاشرہ تقسیم ہوتا چلا جائے گا نا. تقسیم, ایک تو مسلمانوں پہ سکھ ناراض ہیں, دوسری اقلیتیں بھی ناخوش ہیں, بہت سی ریاستیں ناخوش. ٹھیک ہے, میرے پاس اب ہیں 3 سے 4